बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नादिर अली भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टीज़ हेल्थ केयर क्लिनिक। कुछ दिन मैंने तरफले पर एक वीडियो बनाई थी, एक सिंधी में मैंने बनाई थी और दूसरी उर्दू में बनाई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो उर्दू वाली वीडियो है उसे काफ़ी पजीराई मिली है, तकरीबन 40,000 के लगभग लोगों ने इसे देखा है। और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे लोगों ने न सिर्फ पाकिस्तान भर से बल्कि बाहर से भी मुझसे कांटेक्ट किया और इसके मुतालिक उन्होंने पूछा कि ये किस तरह हमने बनाना है और कहाँ से मिलेगा। तो देखा जाए कि ये 26 मिनट की वीडियो मैंने बनाई है, इसमें सारा तरीका मैंने बता दिया है किस तरह बनेगा। उसको लाई बनाने का तरीका भी बताया मैंने और उसके 3 तरीके भी बताए कि आप किस तरीके से इन्हें बनाएंगे। तो इसके बावजूद भी लोगों ने मुझसे कांटेक्ट किया और कहा कि ये आप हमें बना कर भेजें। तो पाकिस्तान भर में तो मैं अपनी प्रोडक्ट भेज रहा हूँ, यानी मेडिसन है जहाँ अपने कोर्सेज हैं पाकिस्तान भर में अल्हम्दुलिल्लाह मैं भेज रहा हूँ। लेकिन बाहर का मुझे तजर्बा नहीं है कि फ़ॉरेन यानी बाहर के कंट्रीज़ में मैं किस तरह भेजूँ। अब स्पेन से कॉल आ रही है, जहाँ यूनाइटेड किंगडम से, बरतानिया से, इंग्लैंड से कॉलें आ रही हैं, जहाँ दुबई है, यूएई, सऊदी अरबिया। तो उन नाज़रीन से मैं माज़रत करता हूँ कि मुझे इसका एक्सपीरियंस नहीं है। आप अगर आपको ये मिल जाए तो आप खुद बना लें। इन्हीं लोगों की फरमाइश पर मैंने सोचा कि इनका कोई हल निकाला जाए। तो मुझे एक आइडिया आ गया। वो आइडिया ये था कि जो ऑनलाइन शॉपिंग की वेबसाइट्स हैं जैसे अली एक्सप्रेस है या अमेज़ॉन.com है, तो उन पर जाके मैंने देखा तो अमेज़ॉन पर मुझे कुछ इस तरह की प्रोडक्ट मुझे नज़र आ गई। तरफला और अश्वगंधा, सत्तावरी, बरामी बूटी के बारे में, जाने इस तरह की हर्बल और होम्योपैथिक अद्विया भी मुझे वहाँ पे नज़र आई। तो फ़िलहाल मैं तरफले की बात कर रहा हूँ। तो तरफले के कुछ लिंक्स जो उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिए, और ये डिस्क्रिप्शन में कैसे देखने ये मैं आपको अपनी कंप्यूटर की स्क्रीन पर भी दिखाऊंगा। और ये जो वीडियो बनाने का मकसद यही है कि ये उन लोगों की सहूलत के लिए मैं बना रहा हूँ जिन्हें ये अपने इलाके में तरफले का पाउडर या टैबलेट्स या कैप्सूल नहीं मिल रहे। तो ये मैंने अमेज़ॉन पे जो देखा तो ये पाउडर फार्म में भी आपको मिल जाएंगी, कैप्सूल फार्म में भी मिल जाएंगी और टैबलेट फार्म में भी मिलेगी। और बड़ी बड़ी अच्छी कंपनियों के प्रोडक्ट वहाँ पर पड़ी हुई हैं, जैसे हिमालय बड़ी अच्छी कंपनी है इंडिया की। तो जो लोग फ़ॉरेन में हैं यानी मुल्क से बाहर हैं वो आसानी के साथ वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि इनकी प्रोडक्ट हाइजीनिक हिसाब से भी बहुत अच्छी होती है और उन पे जो भी क्वालिटी कंट्रोल वो रखते हैं अपनी। तो इनकी जो भी प्रोडक्ट कहेंगे हम तो उन्हें, या मेडिसिन कह लें आप, जो भी आप कहें, तो इनकी प्रोडक्ट बेहतर लगता है कि प्रोडक्ट ही कहा जाए। तो इनकी प्रोडक्ट बहुत अच्छी रहती हैं और क्वालिटी कंट्रोल के साथ ही होती हैं। तो मैं ये आपको अपनी कंप्यूटर के स्क्रीन पे मज़ीद ही आपको दिखाता हूँ कि किस तरह आपने करना है। जो वीडियो ऑलरेडी बनी हुई है उसी की डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिए और ये वीडियो इसी के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दे दिए। आप सिंपली वहाँ पे क्लिक करेंगे, रीडायरेक्ट हो जाएंगे अमेज़ॉन पर, वहाँ से आप ऑनलाइन परचेजिंग कर सकेंगे। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो नाज़रीन हम आ गए हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और ये मेरा यूट्यूब चैनल है डॉक्टर भट्टीज़ हेल्थ केयर क्लिनिक। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये होम स्क्रीन है। कोई भी चैनल अगर आप देख रहे हैं तो होम स्क्रीन पर सबसे पहले आप होम स्क्रीन पर जाते हैं, फिर आप आते हैं वीडियोस में। तो यहाँ पर ये भी लगे हाथों में आपको बताता चलूँ, बहुत से लोग पूछते हैं कि आपकी वीडियो किस तरह हम सर्च करें, यानी तलाश किस तरह करें। तो सबसे पहले आपने उस चैनल के वीडियोस में आना है, यानी वीडियोस की टैब को क्लिक करना है यहाँ पर। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सर्च का निशान है, इसको क्लिक करेंगे और इस पर आप जो भी सर्च करना चाहें, जैसे मैं लिख रहा हूँ तरीफला, तो जैसे मैं इसको लिख कर इंटर करूँगा तो ये वीडियोस मेरी आ जाएंगी। तो ये वो वीडियो है जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 38K व्यूज़ लिखा हुआ है। तो इसका मतलब है कि इस पर 38,000 व्यूज़ आ चुके हैं, यानी 38,000 लोगों ने इसे देखा है। तो मैं इसको क्लिक करके आगे जाता हूँ। तो ये वीडियो थोड़ी सी शॉर्ट स्क्रीन मैंने इसको बनाई थी, थोड़ी सी छोटी स्क्रीन बन गई थी। मैं इसका साइज़ कम करना चाह रहा था ताकि मेरे व्यूवर्स का डेटा खर्च ना हो ज़्यादा, लेकिन इससे वीडियो क्वालिटी थोड़ी ख़राब हो गई थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने कमेंट्स हैं और ये बहुत तकरीबन 1000-1500 के लगभग कमेंट्स हैं यहाँ पर। और तो मैं आपको बता रहा था कि अगर आपने ऑनलाइन परचेज़ करना है तरफले का पाउडर या टैबलेट या कैप्सूल, तो उसकी सहूलत के लिए मैंने यहाँ पर ये इसकी डिस्क्रिप्शन है, किसी भी वीडियो की ये नाम होता है। अच्छा, यहाँ पर ये भी बता दूँ कि मोबाइल
اگر آپ موبائل پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ کو اسی کے نام کے ساتھ ہی آپ کو بٹن مل جائے گا، یعنی اسی نام پر اگر کلک کریں گے، انگلی سے دبائیں گے تو اس کی ڈسکرپشن کھل جائے گی. لیکن کمپیوٹر اسکرین پر یا لیپ ٹاپ کی اسکرین پر آپ کو یہ دکھائی دے گا شو مور. اس پر آپ کلک کریں گے تو یہ ساری ڈسکرپشن جو بھی میں نے لکھی ہوئی ہے وہ آپ کو مل جائے گی. یہاں پر میں نے اپنی کنسلٹیشن کی ساری ڈیٹیل میں نے لکھ دی ہے. یہ پرانی ہے، یہاں پر 500 فیس لکھی ہوئی ہے، لیکن میں نے اس پر فیس اپنی 300 روپے کر دی ہے، تو وہ یہ بھی آپ کو اپڈیٹ کر دیتا ہوں میں. تو یہ لنکس میں نے دیے ہوئے ہیں، آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے کہ ان پہ کلک کرنا ہے. جیسے آپ کلک کریں گے تو ری ڈائریکٹ ہو جائے گے امیزون کی پروڈکٹ پر. تو یہاں پر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پروڈکٹ ہے امیزون پر، اور یہ کوئی کمپنیاں ہوتی ہیں، مختلف کمپنیاں ہوتی ہیں، وہ اپنی پروڈکٹ سیل آؤٹ کرتی ہیں امیزون، دراز، علی ایکسپریس پر. تو میرا بھی پہلے شاپ تھا دراز پر. تو یہ آپ کو کیپسول فارم میں ملے گا. اس کی قیمت یہاں پر لکھی ہوئی ہے، کیونکہ ڈالرز میں یہ ان لوگوں کے لیے جو ایبراڈ ہے، یعنی پاکستان سے باہر ہیں، وہ اگر منگوانا چاہیں تو آپ کو یہ سہولت کے لیے میں نے لنکس دے دیے ہیں. یہ جو ویڈیو بنا رہا ہوں اسی کی ڈسکرپشن میں بھی آپ کو لنک مل جائیں گے، اور جو اصل ویڈیو ہے اس پر بھی آپ کو لنک مل جائیں گی. اگر آپ نے یہ ویڈیو نہیں دیکھی تو پہلے آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیں، کیونکہ اس پر میں نے ڈیٹیل میں بات کی ہے ترفلے پر، اور آپ دیکھ سکتے ہیں 26 منٹ کی ویڈیو ہے، اور سارا میں نے اس کے بارے میں جو بھی دے مالائی کہانیاں ہیں، اس کے بارے میں جو بھی میتھس ہیں، وہ سارے کے سارے میں نے کوشش کی ہے بتانے کی. تو آپ وہاں پہ یہ دیکھ لیں پہلے یہ ویڈیو، پھر آپ کو اچھا لگے تو یہ آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں. اور یہ بڑی ہی طب یونانی کی اور آیورویدا کی بہت بڑی دوائی ہے، اور بہت ہی افیکٹو دوائی ہے. تو بھلے آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. اور یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں امیزون کی جو پروڈکٹ میں نے دیکھی، چلیں اور بھی لنک اس کے کھولتے ہیں تو وہ بھی دیکھ لیتے ہیں کیا کیا پروڈکٹس ہیں. میں رینڈملی 2-4 کھول لیے. تو سب سے پہلے یہ آ جائے گا میرے خیال میں. تو یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیبلٹ فارم میں ہے، یعنی بچے بھی اسے کھا سکتے ہیں، کیونکہ کسی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ بچوں کو کھلا سکتے ہیں. تو اس کا ذائقہ بہت ہی اسٹرانگ ہوتا ہے. تو میں نے اس کو چکھا ہے، کبھی کبھار لیا بھی تھا میں نے، تو میں بالکل کھا نہیں سکتا تھا. اتنا اس کا ذائقہ جو ہے نا وہ کڑوا بھی نہیں کہہ سکتے، مکس ذائقہ ہوتا ہے، مٹھاس بھی ہوتی ہے اس میں، لیکن بہت عجیب. بلکہ میں تو کہتا ہوں اس کے لیے کھانے کے لیے آپ کو دل چاہیے. تو یہاں پر پاؤڈر فارم میں ملے گا آپ کو، یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر پاؤڈر فارم میں ملے گا یہ والا. اور یہاں پر آپ کو اگین یہ آپ کو کیپسول، آئی تھنک کیپسول ہیں، کیپلیٹ لکھا ہوا ہے جو بھی ہے. تو یہ پروڈکٹس ہے، یہ ان لوگوں کے لیے سہولت کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں جو مجھ سے بار بار کہتے ہیں کہ اسپیشلی باہر سے کہتے ہیں. پاکستان میں بھی منگوا سکتے ہیں آپ، یہ امیزون، علی ایکسپریس، جہاں جو بھی فلپکارٹ ہے. فلپکارٹ کے بارے میں تو پتہ نہیں، انڈیا میں تو سپلائی کرتے ہیں لیکن پاکستان میں سپلائی وہ نہیں کرتے. تو اینی وے آپ جو کوئی بھی پاکستان یا پاکستان سے باہر بھی جو بھی سے منگوانا چاہے جہاں سے آرڈر کر سکتا ہے. اور یہ بنی بنائی چیز ملے گی. اور جیسے میں نے بتایا کہ پنسار سے ہمیں کبھی کبھار خراب چیزیں مل جاتی ہیں جو کہ خود صحت کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں اگر غلطی سے وہ پیس لی جائیں. تو یہ اچھا ہے کہ ان کی جو کمپنی کی بنی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں، یہ کیونکہ یہ انٹرنیشنل کوالٹی کی پروڈکٹس ہوتی ہیں، تو یہ ہائیجینک کا پورا خیال رکھتی ہیں، اپنے اسٹینڈرڈ کو، اپنی کوالٹی کو مینٹین کرتے ہیں. تو یہ تھوڑی سی ویڈیو تھی، شیئر کرنا تھا آپ کے ساتھ یہ تجربہ بھی. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی ہے اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور چینل کو دیکھتے رہیں. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سی ویڈیو آپ کو صحت کے بارے میں مل جائیں گی. اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ.